अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दज्जाल के लिए। दज्जाल कहाँ से आएगा, किस रास्ते से आएगा, जो कि है सलमान अजहरी साहब का बयान। और आप तो सब जानते ही हैं कि सलमान अजहरी साहब का बयान कितने पावरफुल होते हैं, कितने दिल को छू लेने वाले बयानात होते हैं। और जो कुरान और हदीस में लिखा है वो सिर्फ इसी के बारे में बयान करते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि सलमान नजरी साहब ने दज्जाल के लिए क्या कहा है, कि किस रास्ते से आएगा, कहाँ से निकलेगा, लोगों को कैसे बहकाएगा, अपने फितनों में कैसे लेगा। और आप सुन के हैरान हो जाओगे कि वो कितना पावरफुल होगा। तो चलिए हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं सलमान नजरी साहब का बयान। दज्जाल उस वक्त जाहिर होगा जब उसके बारे में जिक्र करना छोड़ दिया जाएगा, यानी उलमा बयान करना बंद कर चुके होंगे, तब दज्जाल अवेयरनेस आएगा। नहीं होगा। इसीलिए जब तक दज्जाल के बारे में बेदारी कायम रहेगी, उम्मीद ये है कि वो जाहिर नहीं होगा। बातें हुजूर करती रहनी पाक चाहिए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने में एक सहाबी हजरत तमीम दारी, वो समंदर के सफर पर थे और उनकी कश्ती अचानक टूट गई या फिर रास्ता भटक गई, और वो रास्ता भटक करके किसी एक ऐसे जजीरे पर जाकर लगी जो अनजान था, जजीरा आइलैंड। आइलैंड आइलैंड। और वहां हजरत तमीम दारी जाते हैं तो देखा अजीब व गरीब किस्म की मखलूक। और पहले वहां पर उन्होंने एक औरत को देखा जो काफी लंबे बालों से वहां पर जकड़ी हुई दिखती थी। और उसके बाद पूछा गया कि ये कौन से हम जजीरे में आ गए और ये कहाँ की मामला था। तो फिर हजरत तमीम दारी को ले जाया गया अंदर एक जगह पर, एक शख्स के सामने। वो बड़ी भयानक शक्ल का वहां मौजूद था। तो उसने हजरत तमीम दारी को पूछना शुरू किया कि तुम कहां से आए? अरब से आए? फिर हजरत तमीम दारी ने कहा मैं अरब से आया हूं। आखिरी रसूल आ चुके मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत तमीम दारी ने कहा हाँ, मैं उनका गुलाम हूं। फिर उस शख्स ने निशानियां पूछी। वो कौन था? वो दज्जाल था अल्लाह। जो एक जजीरे में कैद है। हम्म। हजरत तमीम दारी से उसने और भी कुछ निशानियां पूछी। ये तवील हदीस है, लंबी हदीस है, मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूं। कहा कि दरियाए तबरी का क्या हाल है, फलां का क्या हाल है, फलां चीज क्या किस कैफियत में है। तो आपने जब बताया हजरत तमीम दारी ने ये फलां कैफियत में है, ये फलां हालत में है, तो उसने कहा बस अभी और थोड़ा वक्त बाकी है मेरे आने को। दज्जाल फिर बोल रहा है। आप उस जजीरे से सही सलामत वापस अरब आ गए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उन्होंने ये अपना वाकया पूरा सुनाया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो दज्जाल है जिसको अल्लाह ने कैद कर रखा है, अल्लाह अनकरीब अकबर। उसको छोड़ दिया जाएगा, वो जंजीरों से आजाद होकर आएगा और पूरी रूए जमीन पर फितना मचाएगा। वो दिन करीब आ गए। अब सोचो 1400 साल पहले हजरत तमीम दारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो सहाबी रसूल हैं, उन्होंने देखा यह अल्लाह का ये निजाम था जो जाहिर करना चाहता हो अल्लाह ताला, जिसकी वजह से हजरत तमीम दारी का उधर जाना हुआ और उसको देखना हुआ और वापस आकर खबर देना हुआ। उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर वक्त ये दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल। ऐ अल्लाह हम तुझसे तेरी पनाह मांगते हैं। ऐ अल्लाह हम तेरी पनाह मांगते हैं मसीह दज्जाल के फितने से। तो ये दज्जाल का फितना जाहिर होने के करीब है। उसकी अलामत जो बयान की गई वो तो बड़ी अलामतों में से तो एक ये है कि वो पूरी दुनिया में सच को झूठ साबित किया जा रहा होगा और झूठ को सच बताया जा रहा होगा। क्या ये मीडिया दज्जाली नहीं है? बेशक। इसके लिए हम कहते हैं दज्जाल, ये अरबी लफ्ज है दजल से। दजल कहते हैं बेशक। धोखा देने वाले को, सच को छुपाने वाले को। ये दजल व फरेब जिसको कहते हैं, उसी से दज्जाल है, बहुत बड़ा धोखा देने वाला।
وہ ہے شیطان، لیکن وہ خدا بن کر کے لوگوں کے سامنے صحیح ہے۔ آئے گا۔ وہ اپنی ایسی ایسی چیزیں دکھائے گا کہ آسمان سے بارش برسا کر، زمین سے سبزے اگا کر، بلکہ مردے کو وہ زندہ کر کے بھی دکھائے گا۔ ایک بڑی آزمائش ہوگی تمہارے سامنے، اگر مردے کو کوئی زندہ کر کے دکھائے کیا کہو گے؟ ایمان کا بڑا اس وقت کٹھن امتحان ہوگا۔ اور حدیث پاک میں وہ اپنے ایک ہاتھ میں جنت اور ایک ہاتھ میں دوزخ لے کر کے چل رہا ہوگا، دکھائے گا، زندہ کر کے دکھائیں۔ اور اس کی جنت میں ہریالیاں، باغیچے سب کچھ ہوں گے، اور جہنم میں آگ اگل رہی ہوگی، اور وہ کہے گا جو مجھے مانے گا میری جنت میں، جو مجھے انکار کرے گا میں اپنی دوزخ میں ڈالوں گا۔ لیکن فرمایا گیا حقیقت میں اس کا الٹ ہوگا، وہ دجال ہے، حقیقت کو چھپانے والا۔ جو اس کی جنت میں جائے گا وہ حقیقت میں اللہ کی دوزخ میں جائے گا، اور جس کو وہ اپنی دوزخ میں ڈالے گا وہ حقیقت میں اللہ کی جنت میں جائے گا۔ تو وہ دجل اور فریب سے کام لینے والا۔ میں نے یہ ذکر اس لیے چھیڑا کہ ہمیں پناہ تو مانگنا ہے، لیکن ساتھ میں ایک وظیفہ میں بتا رہا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو روزانہ سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں تلاوت کرے گا، اللہ اسے دجال کی فتنے سے محفوظ فرمائے گا۔ یاد تو کرنا ہوگا، ہر مسلمان کو چاہیے۔ 15ویں پارے میں سورہ کہف ہے، الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا، یہاں سے وہ پورا صفحہ ختم ہو جاتا ہے، 10 آیتیں۔ یہ اگر یاد ہوں تو فرمایا گیا دجال کے فتنے سے اللہ اس کو محفوظ رکھے گا۔ باقی آپ کو میں بتاؤں، ایک ہی دورے میں وہ ایران سے ہو کر گزرے گا، ابھی ایران کا بڑا ذکر چل رہا ہے، اور حدیث پاک میں فرمایا گا اصفہان، ایران میں ایک علاقہ ہے اصفہان، اس کو اصفہان بھی کہتے ہیں، اصفہان بھی کہتے ہیں۔ اصفہان ایک مشہور علاقے کا نام ہے۔ آپ نے اپنے ممبئی کے جید ولی کامل حضرت بہاؤالدین شاہ بابا کے نام سنے ہوں گے، وہ بھی اصفہانی ہے۔ بہاؤالدین شاہ اصفہانی سنا ہوگا۔ اصفہان ایران کا ایک شہر ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں صرف وہاں سے، اصفہان سے 70,000 یہودی اس کی جماعت میں شامل ہوں گے۔ 70,000 کے قریب لوگ اس کی جماعت میں شامل ہوں گے۔ اب اس حدیث پاک کے روشنی میں دیکھا جائے تو اصفہان میں یہودی کب ہوں گے، کیسے ہوں گے، اب اللہ بہتر جانے، لیکن اس کا ذکر ہے تو ہوں گے، اور دجال آئے گا تو ایک بڑی جماعت۔ اور دوسری ایک اور روایت ہے کہ اس کی فوج میں کثرت سے عورتیں ہوں گی، اس کی فوج میں کثرت سے عورتیں ہوں گی۔ عورتوں کو کوئی بھی بابا آج ٹھگ لیتا ہے تو دجال کیوں نہیں ٹھگے گا؟ ہاں، یہاں سارے باباؤں کے پاس بھیڑ اگر کسی کی ہے تو کس کی ہے؟ عورتوں کی ہے۔ سارے مسئلے جو ہے نا عورتوں کو ہی ہے، اور یہی ان کی حرکتیں انہیں دجال کے فتنے میں ملوث کر دیں گی۔ تو دیکھا آپ نے سلمان اظہری صاحب کا بیان، جو کہ تھا دجال کے لیے، کہ وہ کب آئے گا، کیسے آئے گا، کیسے لوگوں کو بہکائے گا، اور کیسے عورتیں اس کی جھانسے میں زیادہ پھنسنے والی ہے۔ تو اسی لیے آپ سبھی سے گزارش ہے کہ جو سلمان اظہری صاحب نے جو آیتیں بتائی ہے سورۃ کہف کی، وہ آپ ضرور پڑھیں، اسے ہو سکے تو یاد کر لیں، تاکہ ہمیں آگے وقت میں آسانی ہوتی رہے، اور اللہ سے دعا کرے کہ یہ اس آیت کے ذریعے وہ دجال کے فتنوں سے بچے، اللہ سے حفاظت کی دعا کریں، ہے نا۔ تو چلیے ہم چلتے ہیں ابھی، اور اگر آگے آپ کو اور کوئی دوسرے ٹاپک کی ویڈیو دیکھنی ہے تو پلیز آپ مجھے ضرور سے ضرور کمنٹ میں لکھیں کہ آپ کو اور آگے کس ٹاپک سے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھنی ہے، تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ میں آپ کے لیے وہی ویڈیو بنا سکوں۔ اور پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ایک لائک ویڈیو پر بھی ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔